नमस्कार, पूर्वांचल धारा में आपका स्वागत है। भदोई से आफ्ताब अंसारी की देखिए रिपोर्ट। सब्र और मोहब्बत का पैगाम देता है कुर्बानी। मौलाना मुआज़ मिसबाही। कुर्बानी हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह की है सुन्नत, जिसे अल्लाह ने रहती दुनिया तक कर दिया कायम। ईद उल अज़हा यानी कुर्बानी सब्र और मोहब्बत का पैगाम देता है। कुर्बानी हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह की सुन्नत है जो हर साहबे निसाब पर वाजिब है, और कुर्बानी अल्लाह की रजा के लिए करें। उक्त बातें मौलाना हाफिज मुआज़ मिसबाही ने नमाज जुमा से कब्ल लोगों से खिताब करते हुए कुर्बानी के अहकाम के बारे में विस्तार पूर्वक बताया। उन्होंने कहा, अल्लाह ने अपने प्यारे खलील हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह को ख्वाब में कहा है, मेरे खलील जो तुमको सबसे अजीज हो वह मेरी राह में कुर्बा करो। हजरत इब्राहिम ने सुबह उठकर अल्लाह की राह में 100 ऊँट कुर्बा किए। दूसरी शब यही माजरा पेश हुआ तो हजरत इब्राहिम ने अल्लाह की राह में 100 ऊँट कुर्बा किए। फिर तीसरी शब यही माजरा अल्लाह ने अपने खलील को ख्वाब में दिखाया कि मेरे खलील जो तुमको जान से भी ज्यादा अजीज हो वो मेरी राह में कुर्बा करो। हजरत इब्राहिम ने सुबह उठकर अपनी बीवी हजरत हाजरा को सारा वाकया सुनाया और कहा, मुझे सबसे अजीज मेरा बेटा इस्माइल है जिसे मैं अल्लाह की राह में कुर्बा करूं। हजरत हाजरा फरमाती है कि जो अल्लाह की रजा है तो मेरे कदम साबित रहेंगे। हजरत इब्राहिम अपने नूरे नज़र लगते जिगर हजरत इस्माइल को सारा वाकया सुनाया तो हजरत इस्माइल ने कहा, प्यारे अब्बू जान, जो अल्लाह की यही रजा है तो हम अल्लाह की राह में कुर्बान होने के लिए तैयार हैं। हजरत इब्राहिम अपने नूरे नज़र को साथ में लेकर अल्लाह की राह में कुर्बानी देने के लिए चल पड़े। श्री मिसबाही ने कहा, हजरत खलील ने जब अपने बेटे इस्माइल को साथ कुर्बा गाह की तरफ चल दिए तो रास्ते में शैतान कहने लगा कि इस्माइल, जानते हो तुम्हारे बाप तुमको कहाँ ले जा रहे हैं? तुमको ज़िबह करने के लिए जा रहे हैं। हजरत इस्माइल बोले, तुमको मालूम नहीं ये मेरे रब की रजा है जो मैं अपने रब की राह में कुर्बा होने के लिए जा रहा हूँ। शैतान ये बातें सुनकर हजरत इब्राहिम के पास पहुंचा, जहां पहुंचकर कहने लगा कि इब्राहिम, कोई बाप अपने बेटे को भला मारता है क्या जो तू अपने बेटे को जबर करने चला? तो हजरत इब्राहिम समझ गए कि ये शैतान है जो मुझे बहकाने आया है। हजरत इब्राहिम ने शैतान को वही कंकरियों से मार भगाया जो आज हुज्जा कराम हज के दौरान शैतान को कंकरियों से मारते हैं। ये हजरत इब्राहिम की सुन्नत है जिसे अल्लाह ने रहती दुनिया तक अपने खलील की निशानियों में से बना दिया। श्री मिसबाही ने कहा, उसके बाद हजरत इब्राहिम अपने बेटे हजरत इस्माइल को जबहगाह ले गए और इस्माइल को जमीन पे लेटाया तो हजरत इस्माइल बोले, अब्बू जान, मेरे मुंह पर कपड़ा डाल दीजिए ताकि आपको जबह करते वक्त हम पर रहम ना आ जाए, और दूसरी बात की इस बात को अम्मी जान को खबर न कीजिएगा और मेरा सलाम अम्मी जान को कहिएगा। हजरत इब्राहिम ने इस्माइल के हल्कुम पे छुरी जो चलाई तो आलमे बाला में लर्जा पड़ गया, किशोरे आला में लर्जा पड़ गया। सब फरिश्तों ने देखा ये माजरा तो पुकार उठे, मेरे परवरदिगार ये कैसा माजरा है? अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जन्नत से दुम्बा लेकर जाओ और मेरे खलील से कह दो कि हक ताला तुमको करता है सलाम और तेरी कुर्बानी को करता है कबूल। फरिश्ते जन्नत से दुम्बा को लेकर आए और हजरत इब्राहिम के बेटे इस्माइल की जगह दुम्बे को लेटा दिया और छुरी दुम्बे की गर्दन पर चल गई। इसी तरह आज पूरी कायनात ईद कुर्बा यानी ईद जोहा का पर्व हजरत इब्राहिम की याद में मनाई जाती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फ़सल्लि लिरब्बिका वनहर। ये फ़ैज़ान नज़र था या मकतब की करामत थी, ये फ़ैज़ान नज़र था या मकतब की करामत थी, किसने सिखाए इस्माइल को आदाब फ़र्जंदी, किसने सिखाए इस्माइल को आदाब फ़र्जंदी। हज़रात, ज़िलहिज्जा का वो मुबारक महीना जिसे हम और आप कुर्बानी के महीने के नाम से भी जानते और पहचानते हैं। हज़रात, इसी महीने की 10 तारीख को इतिहास का वो खूबसूरत वाक़या पेश आया, तारीख़ का वो खूबसूरत वाक़या पेश आया जिसे हम और आप याद करते हैं, जिसका तज़किरा भी कुरान मजीद में है, जहाँ एक बाप को उसके बेटी के कुर्बानी देने का हुक्म दिया गया। हज़रत इब्राहीम को जब ये ख्वाब आया कि उनसे ख्वाब में कहा गया कि इब्राहीम तुम अल्लाह की राह में कुर्बानी दो, हज़रत इब्राहीम सुबह उठते ही 100 ऊँटों की कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में पेश की। फिर दूसरे दिन वही ख्वाब दोबारा पेश आया जहाँ उनसे कहा गया कि इब्राहीम तुम अल्लाह की राह में कुर्बानी पेश करो। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की राह में 100 ऊँट और कुर्बान कर दिए। फिर तीसरी मरतबा ख्वाब पेश आया
کہ ابراہیم تم اللہ کی بارگاہ میں اپنی محبوب اور اپنی سب سے قیمتی چیز قربان کرو، تو اس وقت آپ کے پاس سب سے قیمتی اور سب سے محبوب چیز آپ کے صاحبزادے، آپ کے فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے، جن کو بڑی مدتوں اور دعاؤں سے آپ نے پایا تھا۔ حضرات، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب یہ خواب پیش آیا تو آپ فوراً اللہ کے حکم کی بجاوری کے لیے تیار ہو گئے۔ آپ نے ایک پل بھی نہ سوچا اسماعیل کے بارے میں، آپ نے ایک پل بھی نہ سوچا حضرت ہاجرہ کے بارے میں، فوراً تیار ہو گئے کہ اب میں اللہ کے اس حکم کی بجاوری کروں گا، میں اس حکم کو بجا لاؤں گا۔ آپ اگلے دن صبح اٹھتے ہیں، حضرت ہاجرہ سے کہتے ہیں کہ اسماعیل کو تیار کرو، اسماعیل کو نہلاؤ دھلاؤ، اچھے سے کپڑے پہناؤ، میں اسے لے کے جا رہا ہوں جنگل کی طرف۔ حضرت ہاجرہ نے انہیں نہلایا دھلایا، اچھے کپڑے پہنائے۔ جب وہ قربان گاہ کی طرف بڑھنے لگے، اب شیطان نے جب یہ دیکھا ماجرا تو وہ فوراً گیا حضرت ہاجرہ کے پاس، کہا کہ تمہیں پتہ ہے کہ ابراہیم تمہارے بیٹے کو کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ حضرت ہاجرہ نے کہا ہاں وہ جنگل کی طرف گئے ہیں، لکڑیاں کاٹنے گئے ہیں، لکڑیاں لینے گئے ہیں۔ کہا نہیں ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ تو اسے قربان کرنے جا رہے ہیں۔ حضرت ہاجرہ نے کہا کیا کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ کوئی باپ اپنے بیٹے کو قربان کرتا ہے؟ کہا ہاں اللہ کا حکم آیا ہے۔ حضرت ہاجرہ نے جب یہ سنا کہ اللہ کا حکم آیا ہے تو کہا کہ جب اللہ کا حکم ہے تو اب ایک اسماعیل کیا، میں 1000 اسماعیل کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جب اللہ کا حکم آ گیا ہے اب کوئی بات نہیں سنی جائے گی، اب سب سے پہلے اللہ کے حکم کی بجاوری کی جائے گی۔ جب شیطان کی دال یہاں نہیں گلی، وہ گیا حضرت اسماعیل کے پاس، راستے میں پہنچا اور کہا کہ تمہیں پتہ ہے کہ تمہارا باپ تمہیں کہاں لے جا رہا ہے؟ تمہارا باپ تمہیں کس طرف لے جا رہا ہے؟ کہا ہاں مجھے پتہ ہے، ہم جنگل کی طرف جا رہے ہیں، خاندان والوں کے لیے لکڑیاں لینے جا رہے ہیں، لکڑیاں کاٹنے جا رہے ہیں۔ تو شیطان نے کہا ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ تمہیں قربان کرنے جا رہے ہیں، یہ تمہیں ذبح کرنے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل نے کہا کہ ایسا ہو نہیں سکتا، میرے والد بزرگواں مجھ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، وہ مجھ سے بہت محبت فرماتے ہیں، وہ مجھے قربان نہیں کریں گے۔ کہا ہاں اللہ کا حکم آیا ہے۔ حضرت اسماعیل نے جب یہ سنا تو کہا کہ جب اللہ کا حکم آیا ہے تو اب کوئی دوسری بات نہیں سنی جائے گی، میں تیار ہوں اللہ کی بارگاہ میں قربان ہونے کے لیے۔ حضرات اندازہ لگائیے کہ وہ 7 سال 10 سال کا لڑکا، وہ بیٹا، کیسی ہمت اور کیسی تربیت کی گئی ہے اس کی کہ جب اس نے سنا کہ اللہ کا حکم آیا ہے تو اب کوئی بات اور نہیں سنی جائے گی، میں تیار ہوں اللہ کی حکم کی بجاوری کے لیے۔ اس کے بعد جب حضرت اسماعیل کو لے کر گئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں پہنچے اور انہیں بتایا کہ بیٹا ایسے واقعہ پیش آیا ہے، خواب میں مجھے کہا گیا ہے کہ میں تمہاری قربانی پیش کروں۔ تو حضرت اسماعیل نے جو جواب دیا، کہا کہ والد بزرگوار آپ بے فکر رہیں، آپ پریشان نہ ہو، اللہ نے جس بات کا آپ کو حکم دیا ہے آپ فوراً اس کی بجاوری کریں، میں تیار ہوں اس کے لیے، لیکن ہاں کچھ باتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جب مجھے ذبح کرنے لگیں تو اس سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے ہماری لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔